अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, पीटीआई और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात जो हैं वो मुसलसल जो है वो कामयाबी की तरफ गामज़न हैं और डोनाल्ड ट्रंप की कॉल का सिलसिला जो है वो भी चल पड़ा है। तो ऐसे में बात करने के लिए हमारे साथ हैं तलत हुसैन साहब और हामिद मीर साहब और जनाब काशिफ़ अब्बासी का जानदार तज्ज़िया है। तो आइए पहले उनकी बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। दे रहे हैं जी। ये एक ही हल्ले में दो इत्तेहादियों को तो उन्होंने तीन इत्तेहादियों को उन्होंने छोटा, ये क्या है? ये इसको अंग्रेजी में कहते हैं एरोगेंस, उर्दू में कहते हैं तकब्बुर, और ये इंतहाई गैर सियासी रवैया है। पहले शेख रशीद साहब जैसे मुंजे हुए सियासतदान ने ये बात की तो उस पर मूनस लाई साहब ने जब जवाब दिया तो मूनस लाई साहब के ख़ानदान की जो ख़वातीन हैं उन्होंने कहा कि तेनू की लोड़ सी जवाब देंगी, चुप रहंदा। और उसने कहा कि जी ये हम सियासत में हैं, एक बंदा जो है वो वहाँ पे खड़े होकर ऐसी बात कर रहा है तो हमें जवाब तो देना था। तो घर तक रद्द-ए-अमल जाता है, घर तक रद्द-ए-अमल जाता है। अब आप देखें कि वो तो शेख रशीद साहब थे, फिर अगले दिन उन्होंने एक यू टर्न मारा और उन्होंने उसको क्लैरिफाई कर अमूमी बात की थी मैंने। अब असद उमर साहब की मुझे समझ नहीं आई कि ये क्या चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब के खिलाफ अब इत्तेहादियों ने को फैसला कर लिया हुआ है तो वो थोड़ी सी दीद लिहाज शर्म की वजह से कह रहे हैं चले कुछ दिन और गुजर जाएं। लेकिन असद उमर साहब की कोशिश है कि नहीं यार, तुम चुप क्यों बैठे हुए हो, तुम अभी हमारी बेइज्जती शुरू कर दो। आपने ना सिर्फ आज काफ लीग की बेइज्जती की है, आपने कहा है जी कि काफ लीग जो है वो चंद जिलों की पार्टी, पंजाब के चंद जिलों की पार्टी है। एक शेख रशीद साहब को और असद उमर साहब को मैं दोनों को बता दूं कि ये बज़ाहिर आप सिर्फ 5 नंबर देख रहे हैं इनका कि 5 MNA है, ये 5 नहीं है, ये 9-10 है। और ये तमाम इत्तेहादियों को आप रिप्रेजेंट भी कर रहे हैं। नहीं, ये सिर्फ 9-10 हैं जो काफ लीग ही में रहेंगे और काफ लीग ही के साथ हैं। और इसमें वो आपके भी कुछ लोग जो हैं वो सिर्फ पीपल्स पार्टी में और नून लीग में नहीं जा रहे। आपकी हालत ये हो गई है कि आपके इत्तेहादी आपको छोड़ के काफ लीग में जा रहे हैं। काशिफ, अगर वसाइल ज्यादा हो, सियासी वसाइल ज्यादा हो, तो फिर आप अफोर्ड कर सकते हैं कि आप छक्के चौके मारें। जब मिला के 6 वोटों से आप जो आखिरी एतमाद की तहरीक ली, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया, 6 वोटों से आप आगे हो, तो ऐसे मामलात पर ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। ये गलतियों की भरमार है या आपको लगता है कि उनका ख्याल है कि उनको कोई हाथ नहीं लगा सकता? आई थिंक इट्स अ बिट बोथ। ये अगर आप तहरीक इंसाफ से बात करें पिछले 48 घंटे में, तो उनका ख्याल है कि मामला कुछ हमारी तरफ स्विंग कर रहे हैं। ठीक, उसकी वजह क्या है, शायद कहीं से कोई गारंटी वगैरह मिली है, नहीं मिली, कहीं बातचीत आगे बढ़ी है, बट ये तहरीक इंसाफ आपको बताएगी। आज की फैसल वाडा साहब की ट्वीट आप उठा के देख लें, लेकिन मैं इनके अकेले की बात नहीं कर रहा। ज़रा आजकल काम ही एक इस साइड से पूछो, उस साइड से पूछो, हो क्या रहा है, तो हर साइड अपनी अपनी साइड। लेकिन उनको लगता है कि कहीं से कोई गैबी मदद आ रही है, मतलब गैबी मदद से मुराद उनके अपने ताबियों से मामला तय हो जाएंगे। तो ये तो तरीके इंसाफ के अंदर की बात है। लेकिन असद उमर शेख साहब का, आई एम एक्चुअली सरप्राइज जो मीर साहब ने कहा, शेख साहब की बात सरप्राइजिंग है, असद उमर की बात मेरे लिए ज़्यादा सरप्राइजिंग इसलिए नहीं है। एक देखिए, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में इनको अब एहसास हो रहा है कि अलायंसेस लोग किस तरह काम करते हैं। वो जहांगीर तरीन, वो अलीम खान, जिसके बारे में किस तरह के गुस्से के अल्फाज PM हाउस में बताए जाते थे, आज उन्हीं को फ़ोन किए जा रहे हैं और उन्हीं से कहा जा रहा है सर आप। लेकिन पिछले 3 महीनों के अंदर तो मेरे ख्याल में काफ़ी सियासी तरबियत हुई है। जिन जिन लोगों के पास जाना पड़ा, जितनी मरतबा जाना पड़ा, तो उससे कम से कम ये तहम्मुल तो आ जाना चाहिए कि भाई उन्हीं लोगों के पास हम जा रहे हैं। अगर बुरा नाम ना है जी तलत साहब, मैं जल्दी जल्दी बताता हूँ। आप पहले किसके पास गए? चौधरी बरादरान के पास, लाहौर गए आप। वहाँ जाके आपने उनके साथ अदम एतमाद की बात ही नहीं की। आप जैसे ही बाहर निकले तो आपके मीडिया मैनेजर्स ने टिकर चलवा दिए, आपके जो ख़ास किस्म के लोग हैं उनके ज़रिए, कि चौधरी बरादरान ने हमायत का यकीन दिला दिया। फ़ौरन चौधरी परवेज़ लाई ने तारक बशीर चीमा को कहा कि इसकी वजाहत करो, इन्होंने तो हमारे से अदम एतमाद की बात ही नहीं की। फिर इमरान खान साहब गए जी MQM वालों के पास, MQM हेडक्वार्टर से मुलाकात करके निकले, फ़ौरन खबरें चलवा दी कि MQM ने हमायत का यकीन दिला दिया। फ़ौरन आमिर खान साहब ने वजाहत की, इन्होंने तो हमारे साथ अदम एतमाद की बात ही नहीं की। BAP के साथ उन्होंने ज़रूरत ही नहीं महसूस की कि इसके भी 5 वोट हैं और इनसे भी हमने रिक्वेस्ट करनी है, कोई मिन्नत समायत करनी है। उनको पता क्या कहा? उनको कहा अपनी पार्टी PTI में मर्ज करो। तो जिस लीडर को इमरान खान साहब ने ये बात कही, ये उसने मुझे बताया, उसने कहा कि मैं पहले तो मुझे यकीन नहीं आया अपने कानों पे, फिर मैंने कहा जनाब वो हमारी पार्टी है, हम क्यों मर्ज कर दें, वो लंबी बात है। तो वो भी मर्ज नहीं कर रहे, और मैं आपको बता रहा हूँ कि वो भी उधर ही जाएंगे जिधर काफ लीग जाएगी, क्योंकि MQM तो एलानिया जाती है ना चौधरी साहब के पास, वो एलानिया नहीं जाते BAP वाले बड़े समझदार लोग हैं।
تو آپ کے خیال ہے سیاسی تربیت کو سیکھا نہیں 3 مہینے میں؟ سیکھا نہیں. دیکھیں نا, جب عمران خان صاحب نے پالیٹکس شروع کی تھی اس وقت بھی نہیں سیکھا. مجھے بڑے افسوس کی بات ہے کہ شیخ رشید سے کچھ سیکھ لیتے, لیکن شیخ رشید صاحب کا تو خود ہی جو ہے وہ لگتا ہے کہ لفظ نہیں مجھے سمجھ آ رہا کیا کہوں ان کے بارے بس میں. آپ نے کہہ دیا. ڈی چوک, ابھی جب ہم قریب سے گزرتے ہیں تو وہاں پر لگتا ہے کہ بہت بڑا اجتماع جو ہے ہونے والا ہے. اب ڈی چوک کے اندر کیسے پوسٹرز لگے ہوئے ہیں وہ ایک علیحدہ بات ہے, کس نے لگائے ہیں وہ بھی ایک علیحدہ بات ہے. عموماً سیاستدان مشکل حالت میں اپنے تمام الائز, ورکرز جو اس کے دائیں بائیں بازو ہوتے ہیں ان کی تصاویر وہاں پر لگاتے ہیں, لیکن یہاں پر کینیڈا, نارتھ افریقہ, ساؤتھ افریقہ, موزمبیک وغیرہ, رشیا سے جو ہے رشیا میں نے خود پوسٹر دیکھا. این ممکن ہے کہ اس کے اوپر پیوٹن کی بھی تصویر لگی, بٹ صرف ایک ملک کا نہیں ہے, پی ٹی آئی چائنا کا نہیں ہے. پی ٹی آئی چائنا کا. تو ڈی چوک جو ہے نا اس میں بڑی ایکٹیویٹی ہے. تو ڈی چوک پہ حماد صاحب بھی کہہ رہے ہیں جی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. سو اب جاننا چاہتے ہیں کہ پرپز کیا ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں, جلسہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں میری سمجھ سے باہر, میں آنیسٹلی بتاؤں ایسے ٹائم پر جس وقت اتنی مشکل میں حکومت ہے اور آپ کو اپنے دادی چاہیے, آپ کے اپنے لوگ, خبر یہ آ رہی ہے کہ وہ شاید آپ کا ساتھ نہ دیں, ایسے ٹائم پہ تھوڑا سا لو کی رہ کر آپ معاملات اندر خانے طے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہاں پہ اٹس زیادہ وے اراؤنڈ کہ ہر جلسے کے اندر ایک نئی چیز کہہ دیتے ہیں جس کا بعد میں, یا پریس کانفرنس میں جس کی بعد میں آپ آ کے خود وضاحتیں دیتے ہیں, سر میں نے شیخ رشید صاحب, ابھی اسد عمر صاحب بھی شاید کچھ کہہ دیں گے چیز. لیکن مجھے لگتا ہے کہ تحریک انصاف دونوں ایونچولیٹیز کے لیے تیار ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ جو جب آپ یہ اگریسو نیچر, یہ اگریسو ریاکشن, جلسے جلوس دیکھتے ہیں, تو آپ کو یاد ہوگا میاں صاحب کا بھی جب وقت آیا تھا تو اس ٹائم بھی جلسے جلوس شروع ہو گئے تھے. میاں صاحب بھی جگہ جائے, تم یہ جی ٹی روڈ جانا ہے, موٹر پہ جانا ہے, وہ بحث وہ تو تھی. اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا بنو میں جب جلسہ کیا تھا, یہ منہ اور مسور کی دال کہتا ہے ریزائن کر دو. سو یہ میرا خیال ہے ایک پولیٹیشین یہ سوچتا ہے کہ میں اگر یہاں پر بھی اور نمبرز اکٹھے کر کے دکھا دوں تو شاید کہیں نہ کہیں یہ لگے گا کہ پاپولیرٹی کا گراف جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کا اتنا خراب نہیں ہے. اف وی کین گیدر نمبرز, حفصہ آباد کا جلسہ انہوں نے ٹھیک کیا, کے پی کا جلسہ ٹھیک تھا, میلسی کے جلسے میں لوگ تھے. سو اب میرا خیال ہے یہ اس طرف لے کر جا رہے ہیں کہ آئی ایم اسٹل پاپولر. رن اپ ہے تو وہ رن اپ جو ہے اس کو کسی طریقے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اصل مسئلہ تو پارلیمان کے اندر ہے نا. جب آپ ڈی چوک پہ آتے ہیں اور اناؤنس کرتے ہیں کہ ہم ڈی چوک پہ جلسہ کریں گے اور اس جلسے میں سے ایم این ایز کو گزر کے جانا پڑے گا اور پھر واپس بھی یہیں سے آنا ہے, اس کا مطلب ہے کہ آپ گیم ہار چکے ہیں اور اب آپ لوگوں کو تھریٹ کر رہے ہیں. تو تھریٹ سے تو بڑا آپ نے ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ریز کیا چیز. لیکن مجھے لگتا ہے کہ تحریک انصاف دونوں ایونچولیٹیز کے لیے تیار ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ جو جب آپ یہ اگریسو نیچر, یہ اگریسو ریاکشن, جلسے جلوس دیکھتے ہیں, تو آپ کو یاد ہوگا میاں صاحب کا بھی. یہ تو ناظرین آپ نے حمد میر, کاشف عباسی اور طلعت حسین کی بات چیت سنی. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ امریکہ کی طرف سے جو ہے وہ ٹویٹس کا سلسلہ تو جاری ہے, لیکن ابھی تک حکومت اس کو سیریس نہیں لے رہی. جیسے ہی ٹرمپ صاحب کی حکومت بن جائے گی تو ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ واقعتاً ہی عمران خان کے دوست ہیں اور کال کریں گے تو اس سے عمران خان کی رہائی بھی ممکن ہو جائے گی اور ریلیف بھی پی ٹی آئی کو مل جائے گا. فی الحال جو ساری سچویشن ہے اس کا معاملہ یہاں تک پہنچا ہے کہ حکومت جو ہے وہ عمران خان پر سختی کرنے کے بجائے مذاکرات پر زور دے رہی ہے اور مذاکرات کامیابی کی طرف جا رہے ہیں اور وہ طوالت دے رہے ہیں اسی لیے مذاکرات کو کہ اگر ہم نے کوئی ایکشن لیا یا کچھ ہم نے سخت اقدام اٹھایا تو ٹرمپ کی کال نہ ہمیں آ جائے. تو یہ تھا جی آج کا پروگرام, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.